अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश रखे, आबाद रखे, जहाँ रहे हंसते मुस्कुराते रहें। आज मेरी नंद गुड़ वाले राइस बना रही थी। माशाल्लाह उनको बहुत अच्छे से बनाना आते हैं, उन्होंने पहले भी बनाए हैं। तो उन्होंने कहा था अम्मी को कि मैं बनाऊंगी। तो मेरी जो देवरानी है वो सामान देकर गई थी, उन्होंने कहा था मुझे बनाओ और मैंने ना तकसीम करने। तो फिर उन्होंने कही थी मुझे बना के दो। तो फिर हम वो चीज़ें मुझे ले आई थी, सामान वामान वो दे गई थी। तो फिर मेरी नंद ने रेडी किया था तो तमाम सामान। और आज हमारा रोज़ा भी था। तो मेरी जो नंद है वो, मेरी सास और हम सब, मेरे हस्बैंड और मैं और ताबीना, हम सब अपनी देवरानी की तरफ गए थे वहाँ पर रोज़ा अफ्तारी करने। और ये रोज़ा जो है हमने इसलिए रखा था, इसमें सबके बच्चों के लिए, अपने बच्चों के लिए, सबके लिए खैर की दुआ मांगी जाती है। तो हमने नसीब की दुआ मांगी जाती है, तो हमने इसलिए रोज़ा रखा था और सबके लिए माशाल्लाह माशाल्लाह दुआ की थी। अल्लाह ताला सबके लिए, सबके रोज़े कबूल करे, सबकी दुआओं को कबूल करे और सबके नेक नसीब बनाए। यहाँ गुड़ जो था वो तैयार हो गया था, और ये गुड़ का सामान जो था, गुड़ के राइस जो हैं बनाने के लिए सारा सामान हमने तैयार कर दिया था। लौंग थी, इलायची थी छोटी, और सौंफ थी, और ये हमने लिया थी किशमिश, और नारियल ले लिए थे हमने कुछ। आप पूरा लेना चाहे पूरा ले लें, हाफ़ लेना चाहे हाफ़ ले लें। और केवड़ा एसेंस लिया था हमने, ये भी हमने ऐड कर लिया था। ये बहुत ज़रूरी है, इसमें ऐड होता है, इससे ज़रा अच्छी खुशबू आती है। और एक अपने पास प्लेट रख लें ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। अपना जो स्पून है वो उसमें रख दें आराम से ना, तो कोई चीज़ ख़राब नहीं होती फिर। और हमने ऑयल ले ली, ऑयल की जगह घी लिया था। आपने अगर ऑयल लेना है तो आप ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन घी में बनते हैं ये राइस ना। मैंने तो ये सुना है क्योंकि यहाँ पर उन्होंने बताया था घी में बनते हैं, मेरी सासू माँ ने ना। और माशाल्लाह काम हो रहा था बड़े जोश व खरोश से। और मैं चाह रही थी कि आज खाना बना लूँ, लेकिन वो यूँ नहीं बना सकी क्योंकि गैस नहीं आ रही थी। ये सारा काम जो था कंप्रेसर पे करा था। कंप्रेसर पे नहीं, सॉरी, सिलेंडर पे। हमारे घर में सिलेंडर लगा हुआ है, हम सिलेंडर में करते हैं। तो हस्बैंड भरवा के ले आते हैं, हम उसमें बनाते हैं। तो अल्लाह की मेहरबानी से सारे काम तो हो ही जाते हैं, लेकिन गैस नहीं आती तो बहुत परेशानी होती है। जल्दी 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 काम करना पड़ता है सारा, सब चीज़ें रेडी करके फिर आपको एक तरफ लगना पड़ता है। तो मेरी सास कह रही थी कि आज तो कोई काम नहीं है, चलो मेरा रोज़ा है तो मटर ले आओ, हम मटर बना लेते हैं। मैंने कहा नहीं, रहने दें आप टाइम से चली जाएँ वहाँ पर देवरानी के पास ना। तो फिर अम्मी कह रही चलो ठीक है, मैं जा रही हूँ, कल बना लेंगे मटर ना, क्योंकि हम चीज़ें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ला के रखते हैं मेरे हस्बैंड, तो वो हम सेव कर लेते हैं। फिर जब कभी कोई चीज़ बनानी होती तो निकाली फ्रिज में से, और ना मटर का पुलाव बनाना है वो बना लिया, या कोई आपने डिश बनानी है उसके अंदर मटर ऐड करने हैं तो उसमें मटर ऐड कर लिए। तो ये माशाल्लाह हम बना लेते हैं इस तरीके से। और अल्लाह ताला हर काम करवा ही देता है, अल्लाह ताला मेहरबानी है अल्लाह ताला की। और माशाल्लाह आप लोगों से एक रिक्वेस्ट थी कि मेरी वीडियो को वॉच किया करें, सब्सक्राइब करें, और मेरी वीडियो को शेयर भी करें, और एक दूसरे के लिए दुआ भी किया करें लाजमी। और ये ताबीना मुझे तंग कर रही थी, सो नहीं रही थी, तो इसने मुझे आज सताया था क्योंकि आज मैं फ़्री थी। जब मैं फ़्री होती हूँ तो ये बहुत सताती हैं, तब भी ये नहीं चैन से बैठती, बस कहती हैं गोद में लो। आजकल बच्चों को गोद की बहुत आदत हुई हुई है, आजकल बच्चे बहुत तंग करते हैं। वो मसला ये भी है, बच्चे छोटे होते हैं, उनसे नहीं लेटा जाता हर वक्त, तो इस वजह से सताते हैं। और ये सूजी का जो है सूखा हलवा भी बनाया था, तो ये सूखने के लिए रखा हुआ था। तो मेरी ये सासू माँ ने बनाया था, तो ये रख दिया था कि ये सूख जाएगा अच्छे से ना। फिर इसके ऊपर गार्निशिंग भी कर दी थी। इसकी भी रेसिपी आपसे शेयर करूँगी मैं इंशाल्लाह। और मैं ज़रा लेट हो गई थी, इसलिए मैं इसकी रेसिपी शेयर नहीं कर सकी आपसे, पर मैंने ये जब तैयार हो गया था तो मैंने आपको दिखा दिया है। तो इंशाल्लाह जब कभी मौका मिला तो इसकी भी रेसिपी आपसे शेयर करूँगी। और अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, सबके लिए दुआ किया करें, खैर की दुआ किया करें, अल्लाह बहुत खुश होता है। और मैं आपसे बार बार इसलिए कहती हूँ ये सब बातें क्योंकि हर टाइम जो है कबूलियत का होता है, तो इसलिए हम जब भी किसी के लिए भी कोई भी बात बोले तो अच्छी बोलें, ताकि अल्लाह ताला सुनता है, ज़ाहिर सी बात है। तो इसलिए हमने जो बात करनी है ऐसी करनी है जिससे किसी की दिल आज़ारी ना हो। अपने लिए जब चाहते हैं, हम अच्छी सोच रखते हैं, तो ऐसे ही हमें दूसरों के लिए भी अच्छी सोच रखनी है। अल्लाह ताला सबके दिलों का हाल बेहतर जानता है। हमें सबके लिए अच्छा सोचना चाहिए। अगर हम किसी के लिए अच्छा सोचते हैं तो अल्लाह हमारे लिए आगे बहुत सी आसानियाँ पैदा कर देता है। अल्लाह ताला खुश भी होता है, और अल्लाह ताला सबका सबको इसका अजर देता है कि ये उसके लिए या किसी के लिए भी अच्छा सोचता है।
تو اللہ اس کا بہت اچھا اجر دیتا ہے۔ اور نماز پڑھا کریں، ایک دوسرے کے لیے دعا کیا کریں، اور اپنے بچوں کو بھی نماز کی تلقین کیا کریں اور دعائیں کیا کریں سب کے لیے۔ اور ماشاء اللہ سارے کام ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے اللہ تعالیٰ سب کے کام کروائے سارے آسانی سے، اور سب کے بچوں کو خوش رکھے، اور جو روزہ آج ہم سب نے رکھا تھا اللہ تعالیٰ سے قبول فرمائے، اور بچوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ اور یہ حلوہ تو تیار ہو چکا تھا، پھر ایک طرف دم پہ لگا دیا تھا، گڑ والے جو رائس تھے میرے نن نے دم پہ لگا دیے تھے ماشاء اللہ خیر سے، تو کلر بڑا اچھا آیا تھا اس رائس کا۔ اور ہم نے گیس کا بہت انتظار کیا پر گیس نہیں آئی، تو ہم نے سلنڈر پہ ہی سارے کام سر انجام دیے تھے۔ اور میری نند لگی ہوئی تھی جلدی جلدی، کیونکہ ہم نے دیورانی کی طرف جانا تھا، میری ساس تو جا چکی تھی، ان کو ہم نے بھیج دیا تھا، ہم نے کہا تھا امی آپ چلی جاؤ۔ پھر انہوں نے اسپیگڑی کا سامان بھی دیا تھا، تو وہ بھی ہم نے ایک طرف تیار کیا تھا۔ میرے جو دیور ہیں وہ چکن کم کھاتے ہیں، وہ زیادہ ویجیٹیبلس کا اس میں ایڈ کرتے ہیں، تو اس لیے کہ چکن تھوڑا تھا، باقی اس میں چلی سوس، سویا سوس، کوٹی ہوئی لال مرچیں اور یہ سب چیزیں ایڈ کی گئی تھی، اور چاٹ مسالہ بھی ایڈ کیا گیا تھا، اور یہ سارے سامان تھا اس کے اندر، اچھے سے ہم نے ایڈ کر لیا تھا۔ اور ادرک لہسن کا جو پیسٹ ہے وہ بھی ایڈ کیا تھا۔ پھر وہ میری ساس نے کہا تھا کہ اس میں مٹر بھی تھوڑے ایڈ کر لو، سوری ٹماٹر کہہ رہی ہوں، مٹر تھوڑے ایڈ کیے تھے، مٹر بوائل کرنے رکھ دیے تھے، وہ جب ایڈ کر دیے تھے میری نند نے، اور پھر میں ریڈی ہونے کے لیے چلی گئی تھی، کیونکہ میری جو بیٹی ہے وہ سوئی تھی ابھی، تو میں نے اس کو جلدی جلدی سلانے کی کوشش کی۔ پہلے میں نے اس کو سلایا تھا، پھر میں نے کپڑے وپڑے ریڈی کر لیے تھے، پھر میں نے کہا چلو میں ابھی جلدی سے ریڈی ہو جاتی ہوں۔ پھر میرے ہسبینڈ آ گئے تھے کہ جلدی کرو جلدی کرو، پھر میں نے جلدی سے اپنے آپ کو تیار کیا، جلدی جلدی کی میں نے، مجھے آج دل کرا تھا کہ میں چلو چوڑیاں پہنتی ہوں، میں نے چوڑیاں پہنی، پھر میں نے یہاں بی بی کریم لگائی تھوڑی سی، اور میں جلدی سے ریڈی ہوئی۔ ماشاء اللہ یہ بہت اچھی ہے، میں لے کر آئی تھی، آپ لوگ بھی اس کریم کو لیجئے گا، ٹرائی کیجئے گا، جلدی سے اگر تیار ہونا ہے تو یہ بہت اچھی ہے۔ اور تابینہ سوئی ہوئی تھی ماشاء اللہ، بس پھر ہم نکلے تھے جلدی سے ریڈی ہو گئے تھے، اور کیونکہ وہ میری جو نانی گھر کے پاس ہی رہتی ہیں، آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا تھا، تو ہم لوگ جلدی جلدی نکل گئے تھے اور ہم چلے گئے تھے۔ یہ میری نند تھی، میں نے نند کو پکڑا دیا تھا تابینہ کو، تو ماشاء اللہ تابینہ اپنے پھپھو کے پاس بہت خوش تھی، یہ پھپھو کے ساتھ ماشاء اللہ باہر انجوائے ہو رہا تھا ان کا خوب۔ پھر ہم یہاں پر آئے تھے تو ماشاء اللہ افطاری اپنے بن چکی تھی، اور سارا سامان ماشاء اللہ ریڈی تھا، اور پکوڑے بھی بنا لیے تھے میری دیورانی نے، اور یہ کھجوریں تھیں، اور یہ میرے دیور اس پہ ماشاء اللہ گارنشنگ کر رہے تھے فروٹ چاٹ پہ، فروٹ چاٹ بھی ریڈی ہو گئی تھی، اور ماشاء اللہ تابینہ کو ہم نے ہارس پہ بٹھایا، ماشاء اللہ تابینہ خوش ہو رہی تھی بہت، اور اللہ کا شکر ہے ماشاء اللہ خوب انجوائے کیا، خوب مزے کیے ہم نے ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اور یہ میرے دیور ہیں، انہوں نے مجھے گفٹ دیے تھے تابینہ کے لیے، ماشاء اللہ یہ چیزیں تھیں تابینہ کو ملی اپنے چاچو سے، اور یہ ٹوائز بھی تھے، ماشاء اللہ تابینہ دیکھ کے خوش ہو رہی تھی، ہم بھی خوش ہو رہے تھے، ہم بھی انجوائے کر رہے تھے، ماشاء اللہ بڑا مزہ آیا، بہت انجوائے کیا، ٹائم ایسے گزرا پتہ بھی نہیں چلا۔ ماشاء اللہ یہ چھوٹا پرفیوم ہے، آج کل یہ بہت تینوں ہوا ہوا ہے ماشاء اللہ، اور اللہ تعالیٰ سب کے گھروں میں ایسی خوشیاں قائم رکھے، برقرار رکھے ماشاء اللہ۔ یہ ہاٹ پاٹ ہے ماشاء اللہ، مجھے بہت اچھا لگا تھا، اور یہ چیزیں بھی تھیں ساتھ میں، یہ سموسے کے لیے تھا، اور یہ ٹکی بنانے کا تھا، اور پھر میں بعد میں اپنی نند کی طرف چلی گئی تھی، وہاں ہم نے بیٹھ کے لڈو کھیلی، خوب انجوائے کیا، یہ میں اور نند اپنا ایک دوسرے کا ہاتھ دکھا رہے تھے، میں کہتی میری چوڑی پہن لی، اوکے اللہ حافظ۔